अस्सलाम वालेकुम टाटा बच्चों, उम्मीद है तुम सारी से ठीक परिवार वते तुंद इस्तकबाल कश्मीरी क्लासस मज तो याद क्या मोकलो 4 लेसन परित तो अम पे ब्या लेसन सिलेबस मज ये नाव माहौल थावो साफ क्या नान माहौल थावो साफ मीमर मा हाय वालम क्या गो माहौल थ अलिफ वाव जबर पच बे वाव गो था वाव वाव जबर वाव क्या गो वाव था वाव सौद अलिफ सौद बे गो फी सौफ था वो साफ अच्छ क्या लफज ये दुचेशिम ये ठ गो छे इतने ये दुचेशिम वाव ठ गो छोट इतने अलिफ वाव नून दाल ओंद पिया वाव ख पोक ओंद पोक ह दद वाव चे अलिफ नून हचान छेट छोट ओंद पोक हचान सौद हाय तिया क्या गो सेहत मीम नून दाल मंद रे वाव ज़िया नून पनकज हमजा सेहतमंद रोजन बेल बाय पथ बापत छ पे छ सौद अलिफ ये पुरस्वनी वो साफ मीम अलिफ मा हाय वावला माहौल जोद रिया वाव या हिया बे वापस पे उल्ट बे जरूरी मीम अलिफ बे बे वापस लफ्ज पुरस गड़े माहौल अत क्या पर माहौल गॉफ वाव तो बे जबर वाव गो अलिफ वाव नून दाल ओंद पिया वाव ख पोक सन अलिफ अत पे मात्रा गो जेट पर नून जेर तो बे गो सी सानिस ओंद पिया ख सी खस बंकन क्या दुचमिस बंकन ज़िया पकिस ओंद पकिस मीम नून ज़िया मंज छ जेर छ अलिमदा बिया क्या गो आब हिया वाव अलिफ हवा मीम वाव सीन मीम मौसम ते जेर तिया बंकन हमजा गो ति कैफ पेश को बेच लाम ये गो ओडिया छो कुल कैफ अत पे हमजा बेच टिया बेच ओडिया कट बिया ये तिया रिया बंगन छ ज़िया बिया त्रि ये जरिए वाव अलिफ नून गिवान पच बे माहौल द नून जीम बंगन छ ज़िया डंज नून जबर ना रिया वाव ज़िया नून बंकन हमजा गो रोजन सीन पच एनिश मात्रा हमजिश मात्रा जेट रवि तिया लक बेच ओडिया छ जेर छ वाव अलिफ रिया या अलिफ या वारिया मीम सीन लामस बंकन हमजा मसल पिया अलिफ दाल अत बंकन हमजा दाल बंकन अलिफस पे मात्रा गो जेट रवि पद गॉफ से दुचेशिम अलिफ नून गछान या वाव अलिफ क्या गो हवा तेजेर तिया अलमदात बिया क्या गो आब छ पे छ नून अलिफ ना सौद अलिफ सात फियस ना साफ गैन गॉफ से दुचेशिम अलिफ नून गछान ज़िया मीम ये नून सीन ये बंकन खड़ा जेर जमीन छ पे छ नून बंकन हमजा गो छुन फिया सौद बंकन हमजा गोल बे लाम गो फसल बिया वदवा वाव अलिफ नून फसल बवान गॉफ रिया मीम ये गर्मी छ बोडिया बेचत बैठ वी गो छ हय रिया अत पे हस पे पेश गो हुर अलिफ नून हुरान माहौलस छ जेर छ वाव अलिफ रिया ये अलिफ तो बेहिया वारिया दौल पेश दो शीन मीम नून दुश्मन चलो आज करो बस और तान रीडिंग वार परो बे कि फिर सेहतमंद रोजन बापत साफ माहौल ज़रूरी माहौल गो ओंद पोक सानिस ओंद पकिस मन आब हवा मौसम तो कुल कड़ बेत्र यवान माहौल डंजन रोजन सच वारिया मसले पैदा गछान हवा तो आब नासाफ गछान जमीन फसल बवान गर्मी हुरान माहौलस वारिया दुश्मन दपान सेहतमंद रोज माहौल थो सा माहौल क्या गो सोन एनवायरनमेंट सोन ओंद पोक हसा माहौल सोन
ٹھیٖک چھا اگر أسۍ پانَس صحت منٛد چھِ روزُن سانہِ ہٮ۪لتھٕ خٲطرٕ ہسا چھُ ضروٗری اَسہِ گژھِ پَنُن ماحول پَنُن أنٛدۍ پوٚک سَراوڈِنٛگٕس گوٚژھ صاف آسُن سٲنِس أنٛدۍ پٔکِس منٛز کُس کُس چھُ یِوان آب چھُ یِوان ہوا چھُ یِوان موسم چھُ یِوان کُلۍ کٔٹۍ چھِ بیترِ چھِ یِوان ٹھیٖک چھا ماحول ڈنٛجہِ روزنہٕ سۭتۍ ہسا چھِ واریاہ اگر نہٕ ماحول ڈنٛجہِ روزِ تیٚلہِ ہسا چھُ واریاہ مَسلہٕ پٲدٕ گژھان یِتھ کٔنۍ تۄہہِ زَن پاے چھےٚ ہوا چھُ گژھان یہِ ناصاف آب چھُ گژھان ناصاف گنٛدگی سۭتۍ پولیوٗشَن کہِ وجہ سۭتۍ چھُنہ گژھان اگر تۄہہِ یاد آسہِ گاڑٮ۪ن ہُنٛد دٕہ چھُ فیکٹِرٛیَن ہُنٛد دٕہ چھُ نیران تَمہِ سۭتۍ چھُ ہوا گژھان ناصاف یا أسۍ چھِ ژھۄٹھ زالان تَمہِ سۭتۍ چھُ ہوا ناصاف گژھان یِتھَے کٔنۍ وٕچھتو آبَس منٛز چھِ أسۍ گَرَن ہِنٛز غلازت ترٛاوان چھےٚ اَسہِ ناپاکیتی یِمَن منٛز ترٛاوان ٲبی یِمَن وسٲیلَن منٛز تہٕ یِتھ کٔنۍ چھِ ٲبی ذٔخیٖرٕ ناصاف گژھان زٔمیٖنَس تہِ چھُنہٕ فصٕل وۄوان کیٛازِ زٔمیٖن تہِ چھُنہٕ پَتہٕ یہِ پرٛوڈَکشَن دِوان فصٕل چھُنہٕ ہٮ۪کان زٔمیٖن منٛز نیٖرِتھ اگر تُہۍ وٕچھو أسۍ چھِ تُلان مومجام پٕلاسٹِک لگاوان زٔمیٖنَس منٛز تہٕ پَتہٕ چھُنہٕ ہٮ۪کان تَمہِ منٛز فصٕل تہِ کھٔستٕے گرمی چھےٚ ہُران ییٚلہِ نہٕ أسۍ کُلۍ کٔٹۍ ژٔٹۍ تہٕ تَمہِ سۭتۍ کیٛاہ نہ چھُ روٗد تہِ پیٚیی نہٕ تیٚلہِ ییٚلہِ نہٕ کُلۍ کٔٹی آسان تہٕ تَمہِ سۭتۍ کیٛاہ چھِ گژھان پَتہٕ گرمی چھےٚ ہُران ماحولَس چھِ واریاہ دُشمَن دَپان ماحولَس سٲنِس ہسا چھِ واریاہ دُشمَن اَسہِ کیٛاہ پَزِ تیٚلہِ پَنُن ماحول تھاوُن صاف اَسہِ پَزَن نہٕ تِم کامہِ کَرنہِ ییٚمہِ سۭتۍ سون ماحول گژھِ خراب تہٕ ٹاٹا بچو تُہۍ کٔرِو اَمہِ سبقٕچ اَمہِ پیراگرٛافٕچ ریٖڈِنٛگ یور تام ٹھیٖک چھا یِمَن 4 لاینٕزَن ہِنٛز اوکے جی اللہ حافِظ